जनाब ज़ियाउल मुस्तफ़ा कमर साहिब की खिदमत में कि वो सफ़र मिराजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमतें हमारे नाज़रीन के सामने बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शो टीवी की तमाम टीम उनका मशकूर हूँ। हसन भाई आपका मशकूर हूँ, इतने खूबसूरत उन्वान के तहत आपने ये प्रोग्राम को सजाया है। मिराजुल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जैसा कि आप खुद इरशाद फरमा रहे थे, हुजूर से गिदे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान करीम है या मिराजुल नबी है। बेशक मिराज हुजूर से गिदे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ऐलान नबूवत के 12वें साल में हुई। हुजूर से गिदे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हरीम नाज में गए और क्या क्या तजल्लियां देखी ये महबूब जाने या मुहिब जाने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मिराज में हिकमतें क्या थी? बहुत सारी इसमें हिकमतें पोशीदा हैं। अगर एक एक पे बात की जाए तो काफ़ी अच्छा वक्त दरकार है। मिराजुल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये एक वो अजीम सफ़र था, ये वो अजीम वाक़या है जिसने कायनात को हिला के रख दिया। फ़लसफ़ी सर पकड़ के बैठ गए, साइंसदान हैरान रह गए और इस बात को कहने पे मजबूर हो गए कि आज साइंस जब तरक्की कर रही है और आला से आला मनाजिल तय कर रही है तो पता चलता है वो इंकिशाफात जो हुजूर से गिदे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाए थे, आज वो हर एक चीज सामने आ रही है, सब सच साबित हो रहा है। सुभान अल्लाह। तो मिराज में हिकमत क्या थी, ये हुजूर को मौजज़ा क्यों दिया गया? तो मैं यूं अर्ज करूंगा कि अगर हम अंबिया किराम की तारीख की वर्ग गर्दानी करें तो हमें पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर नबी को मौजज़ा वो दिया जो उस दौर के तकाज़ों के ऐन मुताबिक था। अब हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, आपका दौर था, जादू का बड़ा उरूज, जादूगर हर घर में पाए जाते, जगह जगह जादू का राज था। जादूगर जहां होता समझ लिया जाता ये बहुत कारीगर बंदा है या बहुत आला बंदा है। आज जिस तरह टेक्नोलॉजी की तरक्की है, जो आईटी का है स्टूडेंट है वो कहते हैं कि इसका बहुत अच्छा स्कोप है, कोई लॉ कर रहा है तो कहते हैं जी इसका भी अच्छा स्कोप है। यानी उस वक्त जिस चीज का स्कोप था वो जादू था। हर माँ चाहती थी मेरा बेटा जादू सीखे और दुनिया के लोगों में से मुमताज हो जाए। कहने का मकसद यह है कि उस वक्त का जो सबसे बड़ा कारनामा हुआ करता था वो जादू हुआ करता था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मोजज़ात अता फरमाए वो मोजज़ात इस जादू के तोड़ के लिए आए और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े कर दिया कि जादूगर अपनी जगह है, इस दौर की सबसे बड़ी करिश्मा साजी अपनी जगह है, लेकिन अल्लाह जो अपने नबियों को मोजज़ा देता है उस मोजज़े की बुनियाद पर वो तमाम चीजें नीचे रह जाती हैं, अल्लाह का नबी मुमताज हो जाता है। सुभान अल्लाह। इस तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में तिब का बड़ा उरूज था। हकीम बुकरात, हकीम सुकरात और ये सारे हजरात दावा कर दिया कि जितनी भी अमराज है तमाम की तशखीस भी हम कर चुके हैं और तमाम के इलाज भी हम दरियाफ्त कर चुके हैं। हम दावा करते हैं, चैलेंज करते हैं, हमारे पास मरीज ले आओ, हम शिफा याब करके भेजेंगे। लेकिन साथ ये भी उन्होंने कहा कि 3 किस्म की ऐसी चीजें हैं कि जिनका हम इलाज नहीं कर सकते। एक कोड़ी मरीज, कोड़ का मर्ज जिसको होता उसका इलाज कहते थे हम नहीं कर सकते। पैदाइशी नाबीना है, उसको आंखें नहीं देख सकते, उसकी आंखों में नूर नहीं फूंक सकते। तीसरे नंबर पर उन्होंने कहा कि अगर कोई फौत हो जाए उसको जिंदगी हम नहीं दे सकते। उन लोगों की मौजूदगी के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम आए और आकर ऐलान फरमाया कि तुम्हारा तो दावा यह है कि हर मर्ज का इलाज है हमारे पास, लेकिन कोड़ के मरीज का इलाज नहीं है तुम्हारे पास, आओ मेरे पास लेकर आओ, मैं उसको शिफा देता हूं। और फिर कहा कि तुम पैदाइशी जो अंधा है उसको आंखें नहीं दे सकते, आओ लाओ मेरे पास, मैं उसका भी शिफा याब करता हूं। फिर कहा कि अगर कोई मर जाता है मैं कुम भी इज़्निल्लाह कह के उसको जिंदा कर दूंगा। तो पता चला कि उस दौर में जिस चीज का उरूज था उस चीज के उरूज को खात में मिला दिया और अल्लाह के नबी को अल्लाह ने इज्जत अता फरमाई। सुभान अल्लाह। इसी तरह हुजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन आफाकी दीन है। ये वो मजहब है जिसने शुरू से लेकर आखिर तक, कयामत तक, बल्कि कयामत के बाद भी कायम रहना है। तो ये आफाकी मजहब था। अब चाहिए तो यह था कि इस मजहब के हामिल और साहिब शरीयत नबी को वो मौजज़ा दिया जाए जो मौजज़ा इस दौर के इस ऐन तकाज़ों के मुताबिक हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम का मौजज़ा दिया, उस पर खैर तफसील बहुत है। तो मिराजुल नबी ये मौजज़ा, इस पे हम कलाम कर रहे हैं। तो अल्लाह ने अपने महबूब को मिराज करवाई। अल्लाह जानता था आने वाला वक्त जो है वो साइंस की तरक्की का दौर है। साइंसदान तरक्की करते हुए खलाक तक के सफर करेंगे,
چاند اور سورج اور ستاروں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے. آج چاند کو مسخر کر لیا گیا ہے, چاند پر لوگ جا رہے ہیں, جا کر دیکھا ہے, معائنہ کیا ہے, وہاں کی زمین کو دیکھا ہے. اللہ رب العالمین جانتا تھا, اللہ کے علم میں یہ بات موجود تھی بے شک کہ آنے والا وقت جو آئے گا, اس وقت میں اگر یہ کہہ دیا گیا کہ سائنس نے تو ترقی کر لی, لیکن اس دور کے دین کے جو حامل ہیں, جو صاحب شریعت ہیں, انہوں نے کچھ نہیں کیا, تو اللہ رب العالمین یہ چاہتا تھا کہ میرے نبی کا مقام سب سے اعلیٰ ہو. سبحان اللہ. اللہ نے یہ معجزہ معراج کروایا, آسمان کو چیر کر انسانی وجود اندر داخل ہوا. فلسفی حیران رہ گئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حدود سماوی کو کوئی طے کر کے چلا جائے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن اللہ کے نبی نے یہ کر کے دکھایا. اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جس طرح آپ بتا رہے تھے, براق پر بٹھا کر آسمان کی سیر کروائی گئی, پہلے آسمان, دوسرے آسمان, حتیٰ کہ اللہ رب العالمین کے حریم ناز میں بھی حضور حاضر ہوئے. پھر وہ راز و نیاز کی باتیں ہوئی. تو اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو یہ معجزہ دیا, اور معجزہ دے کر حکمت یہ ظاہر فرمائی کہ آنے والے وقت میں جب سائنس ترقی کرے گی, لوگ خلا میں جائیں گے اور چاند اور سورج کی باتیں کریں گے, تب اللہ کے نبی کا پھر بھی عزت و مقام بلند ہو کہ اللہ کا نبی تو آسمانوں سے بھی بلند کسی اور مقام پر گیا ہے. اس میں ایک اور دوسری حکمت بھی ہے. معراج کروانے کی حکمت ایک یہ بھی تھی. اللہ رب العالمین نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. لنریہ من آیاتنا سیر کیوں کروائی؟ لنریہ من آیاتنا, تاکہ ہم اپنی جو نشانیاں ہیں وہ دکھائیں. یہ بہت بڑا راز ہے, بہت بڑا راز ہے. اللہ نے قرآن میں اس کو واضح الفاظ میں بیان فرمایا کہ ہم نے اپنی نشانیاں دکھانے کے لیے بلایا. وہ کون سی نشانیاں تھیں؟ اللہ نے جنت کا نظارہ بھی کروایا, دوزخ میں دکھایا کہ کیسے عذاب دیا جاتا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے سدرۃ المنتہا اور بلندیوں پر اپنے خاص مقام پر بھی اللہ رب العالمین نے بلایا, اور وہ جو راز و نیاز کی باتیں ہوئیں وہ نشانیاں تھیں. اس سے قبل اسرا میں اگر آ جائیں, ہم اسرا پہ بات کریں تو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی سیر کروائی. مسجد اقصی میں انبیاء سے ملاقاتیں ہوئیں, انبیاء نے آپ کی ابتدا میں نماز ادا کی, اور پھر مسجد کے ارد گرد اللہ کے انبیاء کے مزارات ہیں جن کو اللہ نے فرمایا کہ بارکنا حولہ, کہ ہم نے برکتیں رکھی ہیں اس کے ارد گرد. وہ ساری نشانیاں دکھائیں, اور پتہ نہیں کیا کیا راز تھے, کیا کیا نشانیاں تھیں جن کو دکھانے کا اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا. ایک تیسری وجہ, اور بھی بہت ساری حکمتیں ہیں, تو اسی ایک تیسری پہ اکتفا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو امت عطا فرمائی, اس امت کے جو ہونے والے معاملات تھے اس سے آگاہ فرمایا. جب دیکھا کہ میری امت گناہ کرے گی تو عذاب میں مبتلا کیا جائے گا, جہنم کا عذاب کتنا سخت ہوگا, پھر حکم فرمایا کہ اے محبوب اٹھیے اور نماز ادا کیجئے, اپنے امت کے لیے دعا کیجئے. حضور پوری رات کھڑے ہو کر قیام کرتے, نماز ادا کرتے, سجود میں رات گزارتے, ہمارے لیے دعائیں کرتے. جب اتنا اللہ رب العالمین نے دیکھا کہ میرا محبوب اتنا اپنی امت کے لیے پریشان ہے, اس پریشانی سے نکالنے کے لیے اللہ نے اپنی بارگاہ میں بلایا, اور اپنی بارگاہ میں بلا کے اپنا جلوہ دکھایا. اور اللہ رب العالمین نے جو امت کے لیے حضور روتے تھے اس کا صلہ عطا فرمایا. اور پتہ نہیں کیا کیا راز کی باتیں ہوئیں, اللہ جانے, اللہ کا محبوب جانے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز میں سفر معراج صلی اللہ علیہ وسلم پر روشنی ڈال رہے تھے جناب ضیاء المصطفیٰ قمر صاحب. یا حبیبی یا رسول اللہ, یا حبیبی یا رسول اللہ, یا حبیبی یا رسول اللہ, یا حبیبی